हेलो एवरीवन, प्रेज द लॉर्ड। तो आए हम बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ यशवा उसका 8 बाब पढ़ूंगी। और खुदावन ने यशवा से कहा कि खौफ ना खा और ना हरासा हो, सब जंगी मर्दों को साथ ले और उठकर ऐ पर चढ़ाई कर। देख, मैंने ऐ के बादशाह और उसकी रैयत और उसके शहर और उसके इलाका को तेरे कब्ज़ा में कर दिया है, और तू ऐ और उसके बादशाह से वही करना जो तूने यरू और उसके बादशाह से किया। फ़कत वहाँ के मालो गनीमत और चुपाओं को तुम अपने लिए लूट के तौर पर लेना। सो तू उस शहर के लिए उसी के पीछे अपने आदमी घात में लगा दे। बस यशवा और सब जंगी मर्द ऐ पर चढ़ाई करने को उठे, और यशवा ने 30,000 मर्द जो ज़बरदस्त सूरमा थे चुनकर रात ही को उनको रवाना किया, और उनको ये हुक्म दिया कि देखो, तुम उस शहर के मुकाबल शहर ही के पीछे घात में बैठना, शहर से बहुत दूर ना जाना, बल्कि तुम सब तैयार रहना। और मैं उन सब आदमियों को लेकर जो मेरे साथ हैं शहर के नज़दीक आऊँगा, और ऐसा होगा कि जब वो हमारा सामना करने को पहले की तरह निकल आएंगे तो हम उनके सामने से भागेंगे, और वो हमारे पीछे पीछे निकले चले आएंगे, यहाँ तक कि हम उनको शहर से दूर निकाल ले जाएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि ये तो पहले की तरह हमारे सामने से भागे जाते हैं, सो हम उनके आगे से भागेंगे। और तुम घात में से उठकर शहर पर कब्ज़ा कर लेना, क्योंकि खुदावन तुम्हारा खुदा उसे तुम्हारे कब्ज़ा में कर देगा। और जब तुम उस शहर को ले लो तो उसे आग लगा देना। खुदावन के कहने के मुताबिक काम करना। देखो, मैंने तुमको हुक्म कर दिया। और यशवा ने उनको रवाना किया, और वो कमीन गाह में गए और बैतिल और ऐ के दरमियान ऐ के मगरब की तरफ जा बैठे। लेकिन यशवा उस रात को लोगों के बीच टिका रहा। और यशवा ने सुबह सवेरे उठकर लोगों की मौजूदात ली, और वो बनी इसराइल के बुज़ुर्गों को साथ लेकर लोगों के आगे आगे ऐ की तरफ चला, और सब जंगी मर्द जो उसके साथ थे चले और नज़दीक पहुंचकर शहर के सामने आए और ऐ के शुमाल में डेरे डाले। और यशवा और ऐ के बीच एक वादी थी। तब उसने कोई 5,000 मर्दों को लेकर बैतिल और ऐ के दरमियान शहर के मगरब की तरफ उनको कमीन गाह में बैठाया। सो उन्होंने लोगों को, यानी सारी फ़ौज को जो शहर के शुमाल में थी, और उनको जो शहर की मगरबी तरफ घात में थे, ठिकाने पर कर दिया। और यशवा उसी रात उस वादी में गया। और जब ऐ के बादशाह ने ये देखा तो उन्होंने जल्दी की और सवेरे उठे, और शहर के आदमी यानी वो और उसके सब लोग निकलकर मईन वक्त पर लड़ाई के लिए बनी इसराइल के मुकाबल मैदान के सामने आए। और उसे खबर ना थी कि शहर के पीछे उसकी घात में लोग बैठे हुए हैं। तब यशवा और सब इसराइलियों ने ऐसा दिखाया कि गोया उन्होंने उनसे शिकस्त खाई और बियाबान के रास्ते होकर भागे। और जितने लोग शहर में थे वो उनका पीछा करने के लिए बुलाए गए, और उन्होंने यशवा का पीछा किया और शहर से दूर निकले चले गए। और ऐ और बैतिल में कोई मर्द बाकी ना रहा जो इसराइलियों के पीछे ना गया हो, और उन्होंने शहर को खुला छोड़कर इसराइलियों का पीछा किया। तब खुदावन ने यशवा से कहा कि जो बर्छा तेरे हाथ में है उसे ऐ की तरह बढ़ा दे, क्योंकि मैं उसे तेरे कब्ज़ा में कर दूंगा। और यशवा ने उस बर्छे को जो उसके हाथ में था शहर की तरफ बढ़ाया। तब उसके हाथ बढ़ाते ही जो घात में थे अपनी जगह से निकले और दौड़कर शहर में दाखिल हुए, और उसे सर कर लिया और जल्द शहर में आग लगा दी। और जब ऐ के लोगों ने पीछे मुड़कर नज़र की तो देखा
کہ شہر کا دھواں آسمان کی طرف اٹھ رہا ہے، اور ان کا بس نہ چلا کہ ادھر یا ادھر بھاگیں، اور جو لوگ بیابان کی طرف بھاگے تھے وہ پیچھا کرنے والوں پر الٹ پڑے۔ جب یشوع اور سب اسرائیلیوں نے دیکھا کہ گھات والوں نے شہر لے لیا اور شہر کا دھواں اٹھ رہا ہے، اور انہوں نے پلٹ کر ائی کے لوگوں کو قتل کیا، اور وہ دوسرے بھی ان کے مقابلہ کو شہر سے نکلے، سو وہ سب کے سب اسرائیلیوں کے بیچ میں جو کچھ تو ادھر اور ادھر تھے پڑ گئے، اور انہوں نے ان کو مارا یہاں تک کہ کسی کو باقی چھوڑا نہ بھاگنے دیا۔ اور وہ ائی کے بادشاہ کو زندہ گرفتار کر کے یشوع کے پاس لائے، اور جب اسرائیلی ائی کے سب باشندوں کو میدان میں اس بیابان کے درمیان جہاں انہوں نے ان کا پیچھا کیا تھا قتل کر چکے، اور سب تلوار سے مارے گئے یہاں تک کہ بالکل فنا ہو گئے، تو سب اسرائیلی ائی کو پھرے اور اسے تہ کر دیا۔ چنانچہ وہ جو اس دن مارے گئے مرد اور عورت ملا کر 12,000 یعنی ائی کے سب لوگ تھے، کیونکہ یشوع نے اپنا ہاتھ جس سے وہ برچھے کو بڑھائے ہوئے تھا نہیں کھینچا جب تک کہ اس نے ائی کے سب رہنے والوں کو بالکل ہلاک نہ کر دیا۔ اور اسرائیلیوں نے خداوند کے حکم کے مطابق جو اس نے یشوع کو دیا تھا اپنے لیے فقط شہر کے چپاؤں اور مال غنیمت کو لوٹ میں لیا۔ پس یشوع نے ائی کو جلا کر ہمیشہ کے لیے اسے ایک ڈھیر اور ویرانہ بنا دیا جو آج کے دن تک ہے۔ اور اس نے ائی کے بادشاہ کو شام تک درخت پر ٹانگ کر رکھا، اور جوں ہی سورج ڈوبنے لگا انہوں نے یشوع کے حکم سے اس کی لاش کو درخت سے اتار کر شہر کے پھاٹک کے سامنے ڈال دیا، اور اس پر پتھروں کا ایک ڈھیر لگا دیا جو آج کے دن تک ہے۔ تب یشوع نے کوہ ایبال پر خداوند اسرائیل کے خدا کے لیے ایک مذبح بنایا، جیسا خداوند کے بندہ موسیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا تھا، اور جیسا موسیٰ کی شریعت کی کتاب میں لکھا ہے۔ یہ مذبح بے گھڑے پتھروں کا تھا جس پر کسی نے لوہا نہیں لگایا تھا، اور انہوں نے سا پر خداوند کے حضور سوختنی قربانیاں اور سلامتی کے ذبیحے گزرانے، اور اس نے وہاں ان پتھروں پر موسیٰ کی شریعت کی جو اس نے لکھی تھی سب بنی اسرائیل کے سامنے ایک نقل کندہ کی، اور سب بنی اسرائیلی اور ان کے بزرگ اور منصبداروں اور قاضی یعنی دیسی اور پردیسی دونوں لاوی کہنوں کے آگے جو خداوند کے عہد کے صندوق کے اٹھانے والے تھے، صندوق کو ادھر اور ادھر کھڑے ہوئے، اور ان میں سے آدھے تو کوہ گرزیم کے مقابل اور آدھے کوہ ایبال کے مقابل تھے، جیسا خداوند کے بندہ نے پہلے حکم دیا تھا کہ وہ اسرائیلی لوگوں کو برکت دیں۔ اور اس کے بعد اس نے شریعت کی سب باتیں یعنی برکت اور لعنت اور جیسی وہ شریعت کی کتاب میں لکھی ہوئی تھی پڑھ کر سنائی۔ چنانچہ جو کچھ موسیٰ نے حکم دیا تھا اس میں سے ایک بات بھی ایسی نہ تھی جسے یشوع نے بنی اسرائیل کی ساری جماعت اور عورتوں اور بال بچوں اور ان مسافروں کے سامنے جو ان کے ساتھ مل کر رہتے تھے نہ پڑھا ہو۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔